मुसब मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ारि रुहमाउ बैनहुम, कुरान करीम के आयत मुबारक हैं। फिर उसके साथ साथ अगर हम देखते हैं मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा, कुरान करीम के आयत मुबारक हैं। फिर इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा, अलम नशरह लक सदरक व रफ़अना लक ज़िक्रक। तो इन्ना अतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, एक से एक जो भी आयतें मुबारक हम पढ़ते हैं तो तिलावत करते हैं तो उसमें अलग उसकी तासीर है, अलग उसके मानी है और अलग से उससे एक सबक और हिदायत मिलती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सीरत पर जब हम बात करते हैं तो आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मस्जिद है, जो कि मस्जिद नबवी है, उसके बारे में क्या हदीस मिलती हैं कि वहाँ पर जब आप नमाज़ पढ़ते हैं तो उसका और एक शख्स अपने जहाँ पर वो रहता है वहाँ पर नमाज़ पढ़ता है तो कितना अल्लाह ताला फ़ज़ल और रहमत फरमाते हैं जब कोई मस्जिद नबवी में जाकर नमाज़ पढ़ता है। बहुत शुक्रिया हाफ़िज़ साहब, जज़ाकल्लाह, आप सलामत रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व बारिक वसल्लम बिअददि मन सल्ला व सल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने बहुत खूबसूरत टॉपिक जो है चूज़ किया आज की गुफ्तगू के लिए। और कुरान मजीद में हमें जो इस हवाले से हुक्म मिलता है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि तहक़ीक़ तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी जो है उसमें बेहतरीन जो है वो उसवा कामिल है, उसवा है, नमूना है, हमारे लिए रोल मॉडल है। और आपके अखलाक़ करीमाना के बारे में जब बात होती है तो उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक़ के बारे में पूछा गया तो आपने फरमाया काना खुल्कुहुल कुरान, क्या आप कुरान नहीं पढ़ते? सारा का सारा कुरान आपका अखलाक़ ही है। और कुरान फरमाता है इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाते हैं बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अखलाक़, मैं तो मबऊस ही इसीलिए किया गया हूँ कि मैं जो मकारिम अखलाक़ हैं, अखलाक़ की जो हदें हैं उनकी जो है वो तकमील कर दूँ। और हमारे लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में हर लम्हा जो है हमारे लिए हिदायत है, हमारे लिए रहनुमाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहे आप जो है वो रियासत के पेशवा वाली के तौर पे देखा जाए, आपको काज़िल क़ज़ात या काज़ी के तौर पे देखा जाए, आपको जो है वो शौहर के तौर पे देखा जाए, आपको बाप के तौर पे देखा जाए, घर के सरपरस्त के तौर पे देखा जाए, मस्जिद के जो है वो इमाम के तौर पे, जिस तरह भी आपकी ज़िंदगी मुबारक का मुताला किया जाए हमारे लिए उसमें खैर ही खैर है, बुलाई ही बुलाई है और नमूना ही नमूना है। और फिर आपकी सीरत तैयबा का मुताला करके उसकी पैरवी करने का फ़ायदा क्या है? कुरान फरमाता है कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इनसे फरमा दीजिए कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हो तो फत्तबिऊनी, मेरी इत्तिबा करो, मेरी पैरवी करो, तो तब तुमसे युहब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह मोहब्बत फरमाएगा। तो सबसे बड़ा फ़ायदा सीरत तैयबा को पढ़ के उस पर अमल करने का कि इंसान को अल्लाह ताला की मोहब्बत जो है मुयस्सर आ जाती है, इंसान अल्लाह ताला का महबूब बंदा जो है बन जाता है। फिर मैं युती रसूल फ़क़द अता अल्लाह, अल्लाह ताला फरमाता है कि जिसने मेरे रसूल की इताअत की उसने दर हकीकत अल्लाह की इताअत की, क्योंकि आप जो भी इरशाद फरमाती हैं वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, आप अपनी मर्ज़ी से नुतक फरमाते ही नहीं, आप तो वही फरमाते हैं जो अल्लाह की तरफ से जो है वो वही होता है। और वो वही चाहे वही मतलूब हो, वही गैर मतलूब हो, वो कुरान हो, वो हदीस हो, ये सारे के सारे अल्लाह की फरामीन और अल्लाह ताला के इरशादात की रोशनी में आप जो है वो उम्मत की रहनुमाई फरमाते हैं। तो ये मौजू इतना खूबसूरत इसलिए है कि ये माह मुबारक भी नसब या अतियुल्लाह व अतियुर रसूल, मतलब हर जैसे भी आपने मैं युतिर रसूल फ़क़द अता अल्लाह, तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में यहाँ ये भी फरमाया। जी अच्छा, यहाँ मैं थोड़ा सा ना बारीक सा फ़र्क है इताअत और इत्तिबा में। यहाँ पे ये इताअत का हुक्म है, मैं युती रसूल फ़क़द अता अल्लाह, अतियुल्लाह व अतियुर रसूल, ये दोनों इताअत के हुक्म में हैं। और कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह, यहाँ पे इत्तिबा है। अब इत्तिबा और इताअत में मामूली सा फ़र्क है जो उलमा इसमें करती हैं, डिफरेंस है कि इताअत जो है
یہ فرائض اوامر و نواہی اس میں ہوتی ہے کہ فرض حکم جو ہے اس میں اطاعت کریں، معنی جو حکم ہے وہ جس چیز سے کرنے کا حکم دیا گیا ہے کریں، اور جس سے روکنے کا حکم گیا ہے وہ اس سے رک جائیں. وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو اللہ کے رسول عطا فرمائیں وہ لے لو، جس چیز سے منع فرمائیں اس سے رک جاؤ. تو اطاعت جو ہے وہ اوامر و نواہی، فرائض و واجبات میں. ٹھیک ہے. اور اتباع کے بارے میں آتا ہے کہ اتباع یہ ہے کہ آپ ان کی ہر ادا کو اپنانے کی کوشش کریں. صحابہ کرام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع فرماتے، اور اتنی اتباع فرماتے کہ جہاں سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے ہوئے جہاں پہ آپ کا قدم مبارک آتا گزرتے ہوئے وہاں پہ ایسے ہی گزرتے، اور ایسے ہر چیز کو آپ کی طرح ہی کرنے کی کوشش کرتے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تہجد پڑھتے، صحابہ کرام تہجد پڑھتے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روزے رکھتے، صحابہ کرام جو ہے وہ روزے رکھنا شروع ہو جاتے. تو ہر چیز تراویح کا بھی وہ ایک حدیث میں آتا نا کہ وہ تراویح کے معاملے میں بھی ایسا ہی ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو عمل فرماتے صحابہ اس کو پیروی کرتے. اور ہمیں بھی حکم ہے کہ ہم سیرت طیبہ کی پیروی کریں، ہم اس کی جو ہے وہ پڑھیں، اطاعت بھی کریں اور اتباع بھی کریں. اور اتباع جو ہے وہ مستحبات میں، ہر چیز میں جو عمل آپ نے فرما دیا، کر دیا، حکم فرما دیا، اس سب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے سے ہی انسان کی بھلائی دنیا اور آخرت کی فلاح ہے. مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز پڑھنے کے حوالے سے آپ نے گفتگو فرمائی، تو خانہ خدا میں مسجد حرام میں جو ہے وہ نماز پڑھنے کا حکم 1,00,000 نماز کے برابر ہے. تو مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں 50,000 نماز کے برابر ہے. ایک نماز کو ادا کرنے کا حکم، یہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے. یہ خوش نصیب ہیں جو اللہ تعالیٰ جن کو یہ موقع عنایت فرماتا ہے کہ وہ وہاں جاتے ہیں، حرمین میں رب کی جو ہے وہ حرم کعبہ میں جو ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت سمیٹتے ہیں، اور مسجد نبی میں آ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جو ہے اس کو ٹھیک. علامہ صاحب، جب ہم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے بات چیت کرتے ہیں، قرآن کریم کی جو آیات ہیں، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ ہیں، جیسے مفتی صاحب نے فرمایا کہ ہر زندگی کے پہلو میں آپ کو رہنمائی ملتی ہے. اگر ہم آج دیکھتے ہیں کاروبار میں کیا رہنمائی ملتی ہے، اگر ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرنی ہے، فرض کر لیں، چونکہ اگر ہم کاروبار کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں باقی تمام چیزوں کو، یہ جو آج عدم برداشت ہے معاشرے میں اور پرتشدد رویے ہیں، صرف مار پیٹ کے حساب سے نہیں، جتنا تشدد ہم زبانی ایک دوسرے پر کرتے ہیں وہ تو خیر شاید زخم تو بھر جائیں، لیکن جو زبانی تشدد آج کل ہو رہا ہے، اس حوالے سے اگر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک سیرت کو ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں کس طریقے سے رہنمائی ملتی ہے؟ الحمدللہ وحدہ الصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ. سب ماشاء اللہ آج آپ نے اتنا کمپریہنسو، اتنا بڑا موضوع شروع کر لیا ہے کہ 1 2 10 12 پروگرام اس کے متحمل نہیں ہیں. یہ زندگی ہے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. آپ کے بچپن سے لے کے آپ کے اس دنیا سے رخصت ہونے تک ایک دن نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں دن کہہ رہا ہوں، آپ فرما رہے ہیں میں جس دین پہ تمہیں چھوڑ کے جا رہا ہوں اس کی راتیں بھی دن کی طرح روشن ہیں، اور جس نے ہلاک ہونا ہوگا وہی اس دین سے گریزاں ہوگا. جس نے ہلاک ہونا ہوگا وہی اس دین سے منحرف ہوگا نا، وہی گریز کرے گا. آپ نے فرمایا میری ساری امت جنت میں جائے گی، ساری امت میری جنت میں جائے گی سوائے اس کے کہ جس نے جنت میں جانے سے انکار کر دیا. تو صحابہ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ کون ہے جو انکار کرے؟ یعنی بہت بڑا مسئلہ بن گیا نا کہ بندہ کیا میں نہیں جنت میں جاتا. من اتانی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا. جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں چلا جائے گا، اور جس نے میری نافرمانی کی بس اس نے انکار کر دیا. تو یہ تو ایک زندگی ہے، ایک ماڈل ہے